बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आमिर मुल्तानी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल आमिर मुल्तानी व्लॉग्स। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। दोस्तों, इस वीडियो में हम सुनेंगे कि मशहूर तवाइफ के घर अल्लाह के 7 वली कैसे पैदा हुए और बनी इसराइल की तवाइफ की सच्ची तौबा का ईमान अफरोज़ वाक़या। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करना ना भूलें। शुक्रिया। दोस्तों, रवायात में आता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक औरत थी जो कि इंतहा की बदकार और इंतहा की खूबसूरत थी। वो औरत इतनी खूबसूरत थी कि कोई उसकी तरफ देखता तो माइल हो जाता था। वो किसी भी मर्द को देखती थी तो उसको अपनी तरफ मैल कर लेती थी और बदकारी की दावत देती। उसने अपने घर एक महल बनवाया, महल में तख्त बनवाया और वो तख्त पर बैठ जाया करती और उस तख्त के पास मर्द ही मर्द होते जो बुराई के इरादे से उसके पास आते थे। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि वो एक दिन अपने महल में तख्त पर बैठी थी कि एक नौजवान का वहाँ से गुज़र हुआ जो इंतहाई इबादत गुजार और उसका शुमार आबिदों और जाहिदों में होता था। जब उस नौजवान की नज़र उस औरत पर पड़ी, उस औरत की तस्वीर उसके जहन में ऐसे बनी, जब वो वापस गया तो उसका इबादत में किसी भी तरह दिल ना लगा। उसने हर मुमकिन कोशिश की उसको जहन से निकालने की, मगर उस औरत के तसव्वुर को अपने जहन से ना निकाल सका। बहुत कोशिश करने के बाद जब वो किसी तरह भी कामयाब ना हो सका तो उसने इतनी रकम जमा थी कि जितनी रकम वो औरत मर्द को अपने करीब आने की लेती थी, और औरत के पास चला गया। रिवायात में आता है जब वो औरत के पास पहुंचा और तख्त के करीब बैठा तो उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत, अल्लाह के डर और अल्लाह के खौफ में गुजार दी है, और अगर आज मैं ये काम कर गया तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगा। बस ये ख्याल आना था कि उसका जिस्म कांपने लगा। उसने उस औरत से कहा, मैंने जाना है, मुझे कोई ज़रूरी काम है। औरत कहने लगी, चले जाओ, मगर वो काम तो कर लो जिसके लिए आए हो। नौजवान ने इनकार कर दिया। औरत के बार बार इसरार पर उसने कहा, मैंने सारी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत में गुजार दी और मैं ये काम करके अल्लाह को नाराज़ नहीं कर सकता। वो वहाँ से उठकर चला गया। प्यारे दोस्तों, जब वो नौजवान वहाँ से चला गया तो औरत ने सोचा, मैं इतनी हसीन हूँ और ख़ूबसूरत हूँ और आज तक जो मर्द भी मेरे करीब आया है वो बुराई किए बगैर नहीं रह सका, मगर ये कैसा नौजवान था जिसके दिल में अल्लाह का इतना डर था कि उसने मुझ जैसी खूबसूरत औरत को भी छोड़ दिया और चला गया। जब उसके ख्याल ने उसे बार बार झिझोड़ा तो सोच लिया कि आज के बाद मैं भी ये काम नहीं करूँगी और अल्लाह से तौबा करूँगी। और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में गई कि वो तो अल्लाह के नबी हैं, उनसे जाकर दरियाफ्त करती हूँ क्या मेरे जैसी गुनहगार औरत के लिए भी तौबा की कोई गुंजाइश बाकी है। वो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँची तो जनाब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों को दर्स दे रहे थे। औरत ने उस मजमा में से किसी मर्द को बुलाया और कहा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहो फ़लाँ औरत आपसे मिलना चाहती है। उस बेवकूफ़ ने जाकर भरे मजमे में कहा कि ए मूसा, फ़लाँ औरत आपसे मिलना चाहती है। वो नामी ग्रामी औरत थी, सब जानते थे कि वो बदकार है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गुस्सा आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सख्ती से कहा, उसे कहो चली जाओ यहाँ से, मैं उससे नहीं मिलना चाहता। उस बंदे ने जाकर उस औरत को जवाब दिया कि अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं, मैं तुमसे नहीं मिलना चाहता, यहाँ से चली जाओ। प्यारे दोस्तों, बताया जाता है कि वो औरत टूटे दिल के साथ रास्ते में ज़ारो कतार रोती हुई ये सोचती
ہوئی چلی کہ میں اتنی بری ہوں کہ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام مجھ سے ملنا تک نہیں چاہتے، تو میری بخشش کیسے ہوگی؟ گھر جا کر اس نے خود کو کمرے میں بند کیا۔ اسے اور تو کچھ نہیں پتا تھا، مگر اس نے کہیں سے سن رکھا تھا کہ جب اللہ کو منانا ہو تو سجدے میں اللہ سے معافی مانگو۔ وہ سجدے میں گر گئی، روتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، اللہ سے معافیاں مانگتی رہی کہ اتنی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے سمجھا شاید کوئی مرد آیا ہے۔ دروازے پر گئی تو اس نے دیکھا کہ دروازے پر دستک دینے والا کوئی اور نہیں بلکہ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ اس عورت نے حیران ہو کر پوچھا، اے موسیٰ، اے اللہ کے نبی، میرے دروازے پر کیسے آئے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، دراصل جب تم میرے پاس آئی تھی میں لوگوں کو تبلیغ کر رہا تھا اور میں نے خود تم سے ملنے سے انکار کر دیا تھا، مگر جب تم وہاں سے چلی گئی تو جبرائیل امین میرے پاس آئے اللہ کا پیغام لے کر۔ اللہ نے فرمایا، اے میرے نبی، میری بندی تیرے پاس میرا راستہ پوچھنے آئی تھی، تو نے اس کو ڈانٹ دیا، اور اللہ نے مجھے کہا کہ اس کے گھر جاؤ اور اس سے کہو جو آج تو نے توبہ کی ہے اللہ تجھ سے اتنا خوش ہے کہ اللہ نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے۔ اگلے دن اس عورت نے سوچا کہ یہاں لوگ مجھے جانتے ہیں، میرا اس بستی میں رہنا مشکل ہے، میری شہرت یہاں بری ہے، مجھے یہ بستی چھوڑ دینی چاہیے۔ اس عورت نے اس بستی کو چھوڑا اور اس نوجوان کو تلاش کیا جس کی وجہ سے اس نے توبہ کی تھی۔ اس نوجوان کو ڈھونڈنے کے بعد وہ اس کے گھر پہنچی تو اسے بتایا گیا کہ وہ اپنی عبادت میں مصروف ہے، عبادت کرنے کے بعد اس کی ملاقات کروا دی جائے گی۔ وہ عورت گھر کے صحن میں بیٹھ گئی اور اس نوجوان کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے ہی وہ نوجوان عبادت سے فارغ ہو کر کمرے سے باہر نکلا اور صحن میں اس عورت کو بیٹھا دیکھا تو اس کے دل میں خیال آیا کہ یہاں پھر میرا ایمان خراب کرنے آ گئی، اور میں نے اسے بڑی مشکل سے اپنے تصورات سے نکالا تھا۔ وہ نوجوان وہیں پر گرا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ عورت نے نوجوان کے گھر والوں کو بتایا کہ پہلے میں ایسی تھی، یہ نوجوان میرے پاس آیا تھا اور اس کی صحبت کی وجہ سے مجھے توبہ کی توفیق نصیب ہوئی۔ میں نے اپنی پہلی والی زندگی سے توبہ کر لی ہے۔ یہاں نوجوان سے ملنے آئی تھی، شاید یہ مجھ سے نکاح کر لے، لیکن نوجوان خوف خدا بند عالم کی وجہ سے مر چکا ہے۔ اسے بتایا گیا کہ اس نوجوان کا ایک بڑا بھائی ہے، اگر وہ آپ سے نکاح کر لیتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ پیارے دوستو، بتایا گیا ہے کہ اس عورت کی شادی نوجوان کے بڑے بھائی سے کر دی گئی، اور اللہ نے اسے سچی توبہ کرنے کا صلہ یہ دیا کہ اللہ نے اس عورت کو 7 بیٹے عطا کیے، اور بعد میں وہ 7 کے 7 بیٹے بنی اسرائیل کے بہت بڑے ولی گزرے۔ بے شک اللہ جب کرم کرنے پر آتا ہے تو ایک طوائف کے گھر 7 ولیوں کی پیدائش کر دیتا ہے۔ بے شک خالق کائنات بڑا عظیم ہے، اور جب چاہتا ہے جسے چاہتا ہے نواز دیتا ہے۔ دوستو، اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔